IBP टीवी की तरफ से डॉक्टर इरफान बेग का सलाम कबूल कीजिए। कोयटा कहानी की 33वीं किस्त के साथ हाजिर हूँ। आज का हमारा जो सब्जेक्ट है वो है कोयटा मिडिल क्लास के यानी मुतवसत तबके के बड़े लोग। याद रहे कि किसी भी माशरे में मुतवसत तबका बड़ी अहमियत रखता है। इसके बगैर आला तबका आगे नहीं बढ़ सकता, उनकी लीडरशिप नहीं चल सकती, कारोबार नहीं चल सकता, उनकी मिलें कारखाने नहीं चल सकते, उनकी सियासत नहीं चल सकती। ये सब कुछ ये करके देते। दूसरी तरफ जो मेजॉरिटी गरीबों की है वो अगर उम्मीद लगाते हैं, कुछ समझने की कोशिश करते हैं या उनका शऊर बढ़ता है तो इस तबके से बढ़ता है। यानी ये दरमियान की मजबूत कड़ी है जो माशरे को संभाले हुए, मुतवाज़न रखे हुए। मेरे बचपन से जब मैं जवानी में आया तो एहसास व शऊर, शेर व सुखन, अदबी महफिलें, सेमिनार, यूनिवर्सिटी जाना, कॉलेज के फोरम्स वगैरह पर उस ज़माने में बड़े पढ़े लिखे लोग थे जिन लोगों के साथ मैंने ज़िंदगी बिताई, गुजारी। जैसे पहले मैं प्रोफेसर मुश्तबा हुसैन का, करार साहब का और दूसरे अहबाब का जिक्र कर चुका हूँ। यहाँ जो जिक्र होगा वो लटखाना के हिसाब से और बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी के हिसाब से। इनमें जो अहबाब मेरे सामने हैं, जिनको मैंने देखा, जिनको सुना, जिनसे सीखा, जिनके साथ तबादला ख़यालात हुआ, उन्हें प्रोफेसर अब्दुल्ला जमालदीनी, प्रोफेसर नादिर कमरानी, प्रोफेसर आबिद शाह आबिद, प्रोफेसर गनी गन्नो, प्रोफेसर अब्दुल खालिक। फिर अगर हम देखें तो इसमें कुछ ऐसे लोग भी थे जो दूसरे शोबों से ताल्लुक़ रखते थे। मस्टर मोहम्मद जान फुटबॉलर थे और PTI भी रहे और फिर से तरक्की भी किए। मास्टर सिद्दीक सिद्दीका कौमी फ़ुटबॉल टीम के गोलकीपर रहे कोई 8 साल या 9 साल। नवाब इब्राहिम चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर थे गवर्नर बलूचिस्तान के। ग्रीन बादशाही रेलवे के एक फिटर थे, लेकिन उन्होंने भी इतना बड़ा नाम पैदा किया। और इसी तरह मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ जनाब फजल रहमान का, जो बलूचिस्तान में शहरी दिफा के चीफ, और उन्हीं ने यहाँ पर कोयटा में इस शोबे को ऑर्गेनाइज़ किया था। बहुत अच्छा मज़ा लिखते हैं, आज भी हयात हैं इस्लामाबाद में। तो अब अगर देखें कोयटा शहर जो 1878 में आबाद हुआ, उस वक्त अंग्रेज़ की ज़रूरियात और जिस तरह शहर अभी उसकी तरतीब बनी नहीं थी, उसका मिजाज, उसकी तहसीब एक पनप रही थी, परवान चढ़ रही थी कि 1935 के सिलसिले में तबाह हो गया। 1942 के अंदर तकरीबन वो आबाद हुआ, कुछ 6-7 साल उसने सांस ली अभी, तो मुल्क बरसगीर तकसीम हो गया। और तकसीम के बाद हुआ ये कि वो आबादी जो अंग्रेज़ यहाँ पर लाया था वो रुखसत हुई और उसकी जगह जो है महाजिर है। वाज़ेह है कि मगरबी पाकिस्तान से 65 लाख सिख और हिंदुओं ने हिजरत की भारत से, और भारत से 45 लाख पाकिस्तान से 45 लाख सिख और महाजिर, सिख और हिंदू हैं भारत के, और वहाँ से जो है 45 लाख मुसलमान यहाँ आए। वहाँ से जो जायदाद के कागजात लेकर आए उनको क्लेम में यहाँ जगह मिली जो उन्होंने जो हिंदू और सिखों ने छोड़ी थी, और जो यहाँ से गए वहाँ मुसलमानों ने जो यहाँ हिजरत करके आए थे उनको वहाँ इस तरह तबादला हुआ। तो फौरी तौर के ऊपर 60 की दहाई तक वही लोग यहाँ पर आबाद थे ज़्यादातर, और बल्कि 70 की दहाई तक भी अगर आप देखें तो। लेकिन यहाँ की मुकामी आबादी भी है। 1935 के ज़लज़ले के बाद जब वो जबर का कानून टूटा और फिर शहर बना, तो यहाँ से एक फ़िक्री इर्तिक़ा हुआ। और जैसा कि मैंने जिक्र किया था कि 1935 के सिलसिले में सरदार नवाब
یوسف عزیز مقسی کا انتقال ہو گیا تھا۔ بہرحال یہاں ہم دیکھتے ہیں پروفیسر عبداللہ جمال دینی، پروفیسر نادر قمرانی، پروفیسر عابد شاہ عابد۔ اس میں پروفیسر عبداللہ جمال دینی کا ایک بڑا مقام ہے، بڑا ان کا کنٹریبیوشن ہے، اور انہوں نے بلوچی ادب و بلوچی زبان کے علاوہ اردو میں بھی مطلب ہے، چونکہ ان کا اور بہت حلیم تھے، بہت مہربان تھے۔ یونیورسٹی میں یہ تین جو عابد شاہ عابد، نادر قمرانی اور پروفیسر عبداللہ جمال دینی جب بھی آتے، پروفیسر مشتبہ صاحب کے ساتھ، پھر دوسروں کے ساتھ، یہ نئی جب یونیورسٹی بنی تھی اور 80s کی دہائی تک تو یہ بہت عروج کا زمانہ تھا۔ بہرحال اس کے بعد نادر قمرانی، پروفیسر عابد شاہ عابد، اور اگر ہم دیکھیں پروفیسر عبدالخالق، اور ایک صدیق الغنی بھی تھے۔ یہ 4-5 احباب تھے جنہوں نے اکٹھا میٹرک کیا، اکٹھا جے وی ٹیچر بنے، یعنی پرائمری ٹیچر، پھر انہوں نے تعلیم مکمل کی، آگے بڑھے، علم حاصل کیا، شعور کی منزلیں آگے کرتے ہوئے یہ اپنی عمر کے آخری اس میں 19-20 گریڈ میں ریٹائر۔ بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے صاحب ان کا، ادب کے شعبے میں، علم کے شعبے میں، آگاہی کے شعبے میں بڑی تکالیف برداشت کی انہوں نے۔ کبھی ان کا مسلم آباد، کبھی کان میں تھر سے تبادلہ ہو رہا ہے، سردیاں ہیں، جا رہے ہیں، چھوٹی سی تنخواہ ہے، اور اس میں بھی خصوصاً نادر قمرانی جس مزاج کے تھے، وہ افغانستان چلے گئے، اس کے بعد وہاں سے ان کو اپنے آزادانہ خیالات کا اظہار کرتے رہے، پھر پاکستان آئے، بلوچستان میں وہ بلوچستان یونیورسٹی کے پروفیسر بنے۔ پھر اسی طرح جو ہے پروفیسر غنی غنو، یہ میرے استاد بھی تھے، خوبصورت سا چھریرا بدن، 3 پیس سوٹ پہننا، ان کے کان میں ایک سونے کی ایک مندری جس کو کہتے ہیں بالی ہوتی تھی، شاید وہ کوئی منت مانتے۔ یہ بڑے اعلیٰ خاندان سے تعلق رکھتے تھے، کچھ خاندان ان کے افراد افغانستان میں اور کچھ پاکستان میں یہاں تھے، قوم پرست تھے، لیکن جس زمانے میں میرا ان کا وہ تھا، میں چونکہ ان کا شاگرد تھا، مجھے یہ ہرکولیس بولا کرتے تھے، میں طاقت زیادہ تھا، اور یہ بہت آئیڈیلائز کرتے تھے ہمیں۔ 6ٹھی 7ویں 8ویں جماعت میں کلیشہ خان اسکول میں ہم نے ان سے پڑھا۔ انہوں نے بھی بعد میں یہ اسکول ٹیچر بھی رہے، اور پھر انہوں نے ماسٹر کیا، ماسٹر کرنے کے بعد کوئی 20-25 کتابوں کے مصنف ہیں، اور بہت ان کا دسترخوان یا ان کی بیٹھک بڑی عجیب سی، جیسے میں نے کہا تھا نا عزیز بھٹی یا ظفر خان نیازی کی طرح، ان کی میز پر بھی جو بھی آتا، چاہے 15-20-25-30 آدمی جو بھی، جب یہ ہوٹل میں بیٹھتے تھے، ہوٹلنگ کرتے تھے، تو بل یہی ادا کیا کرتے تھے۔ اللہ انہیں خوش رکھے، آباد رکھیں۔ پھر جو ہے فٹ بالر جو ہے یہ صدیقہ، یہ بھی میرے ٹیچر تھے، یہ بھی ان کے ساتھ ہی تھے کلیشہ خان میں۔ انہوں نے صرف چونکہ پھر آگے پڑھے نہیں، یا انہوں نے اپنی تعلیم میں اضافہ نہیں کیا، کچھ تنگ دستی کا زمانہ ان پر آیا 80s میں، جب یہ گورنر موسیٰ تھے، تو میں اس زمانے میں شاید اخبارات میں ڈیلی کالم لکھا کرتا تھا، تو پھر ان کے لیے ایک کالم لکھا، اور شاید گورنر صاحب نے ایک کوئی چھوٹا موٹا پلاٹ انہیں دیا تھا۔ بہرحال زندگی کے آخر میں یہ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی کام کرتے رہے، لیکن پھر ان کے بچے جو ہے مناسب روزگار کے عام لوگ، شاید کوئی انجینئر ان کا بیٹا ہے، وہ میونسپل کارپوریشن میں کام کرتا ہے۔ عبدالخالق، یہ 85 سال کی عمر تک میرے ساتھ کام کرتے رہے، مطلب کالج سے ریٹائر ہوئے، جے وی ٹیچر بھرتی ہوئے تھے، پھر کالج میں آئے، کالج میں پڑھاتے رہے، فل پروفیسر ریٹائر ہوئے 20 گریڈ میں غالباً، اور پھر جو ہے ان کو خدمات کے عوض جو ہے بلوچستان حکومت نے اعزازی تمغہ بھی دیا، اور جو ہے پھر یہ تعمیر نو کالج میں بھی 25 سال تک تقریباً پڑھاتے رہے، اور 2019 میں ان کا انتقال ہوا۔ نواب ابراہیم یہ ایک عجیب شخصیت، یہ بالکل ان پڑھ تھے۔ ہم لوگ جائنٹ روڈ پر رہتے تو یہ کیا کرتے تھے کہ صبح سویرے، اس زمانے میں ٹی وی وغیرہ بھی نہیں تھا، 60s کی بات، یہ آتے اور اخبار جو تھا یہ کہتے کہ ہمیں پڑھ کے سنو، ہم انہیں پڑھ کر سنا دیتے۔
इनको अंग्रेज़ी के बहुत से अल्फाज याद थे चूँकि रहते थे। अच्छा, नेशनल लेवल के शायद एम्पायर भी थे, हॉकी के एम्पायर, हॉकी के खिलाड़ी भी थे, और आवाज़ भी अच्छी थी, कद काठ भी बहुत अच्छा था। ये लाहौर से लंडे के बहुत उम्दा किस्म के सूट इन्होंने लिए हुए थे, पहनते थे। ऐसी ज़बरदस्त पर्सनालिटी के जब सामने आए तो आदमी आए। कांस्टेबल से इन्होंने डीएसपी तक तरक्की की, और आखिरी दिनों में ये गवर्नर हाउस में वो हो गए, चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर हो गए। तो आफरीदी गवर्नर थे, फ़ौज के आदमी थे, लेफ्टिनेंट जनरल थे। एक बार उन्होंने से कहा कि भाई ज़रा नवाब साहब ये ज़रा मैं आपको डिक्टेट कराता हूँ, ये लिखिए। तो मनान उस वक्त एक और इंस्पेक्टर थे इनके अंडर, उन्होंने कहा साहब इसको लिखना नहीं आता, अनपढ़ है। वो हैरान हो गया। मूसा से इनका इतना अच्छा रिलेशन था कि जब जनरल मूसा ने इनका 60 साल पूरे हुए तो ये रिटायर होकर चले गए, और हैदराबाद पता चला, कहा कैसे गए, ये खुद इन्होंने जा कर के मूसा ने उनको बुलवाया, दोबारा यहाँ पर इनको जो एक्सटेंशन दे करके रखा, और जब तक वो रहे ये काम करते रहे। ये भी ग्रीन बादशाह, वो भी ऐसे ही पर्सनैलिटी थे, सूट वूट पहनते, रेलवे के फिटर थे लेकिन वो ज़रा कुछ दूसरे मामलात में मुलविस थे, स्मगलिंग वगैरह, जो कपड़ा वगैरह ईरान से और इससे उससे वो जो अशिया आती थी उनको रेलवे से वो करते थे। तो ये वो यादगार किस्म के लोग थे। लेकिन ये कि चूँकि मुतवसत तबके के लोग थे और हैरत अंगेज़ तौर पर उन्होंने तरक्की की। तो यहाँ पर या जो है इस मुख्तसर से उसको वो करता हूँ कि मुतवसत तबके के लोगों का एक बड़ा हाथ रहता है समाजी इर्तिक़ा में। तो इनको अल्लाह जो ज़िंदा हैं अल्लाह उनकी उम्र दराज करे, और जो वफ़ात पा चुके हैं अल्लाह उनकी मग़फ़िरत